رسول اکرم شفیع اعظم درود تم پر سلام تم پر درود تم پر سلام تم پر رسول اکرم رسول اکرم شفیع اعظم درود تم پر سلام تم پر درود تم پر سلام تم پر سبھی کے مونس سبھی کے مونس سبھی کے ہمدم درود تم پر سلام تم پر درود تم پر سلام تم پر ہمیں ہے معلوم حشر کا دن ہے یاد اس دن کی سختیاں بھی ہیں یاد اس دن کی سختیاں بھی ہمیں ہے معلوم حشر کا دن ہے یاد اس دن کی سختیاں بھی ہمیں ہے معلوم ہمیں ہے معلوم حشر کا دن ہے یاد اس دن کی سختیاں بھی ہے یاد اس دن کی سختیاں بھی تمہارے ہوتے ہوئے ہو کیا غم تمہارے ہوتے ہوئے ہو کیا غم درود تم پر سلام تم پر درود تم پر سلام تم پر ہمارے پاس میں کچھ نہیں تھا غریب تھے بے نوا تھے ہم سب فقیر تھے بے نوا تھے ہم سب ہمارے پاس میں کچھ نہیں تھا ہمارے پاس میں کچھ نہیں تھا فقیر تھے بے نوا تھے ہم سب فقیر تھے بے نوا تھے ہم سب ہمارے پاس میں ہمارے پاس میں کچھ نہیں تھا فقیر تھے بے نوا تھے ہم سب فقیر تھے بے نوا تھے ہم سب ملا تمہیں سے ملا تمہیں سے یہ دین اعظم درود تم پر سلام تم پر درود تم پر سلام تم پر اور یہ شاعر نے کیا ہی اچھا شعر سلام کا کہا ہے آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں سماعت فرمائیں کہ زمانے نے کیا ستم نہ ڈھائے عداوتوں نے
कसर न छोड़ी, अदावतों ने कसर न छोड़ी। ज़माने ने क्या सितम न ढाए, अदावतों ने कसर न छोड़ी। ज़माने ने क्या ज़माने ने क्या सितम न ढाए, अदावतों ने कसर न छोड़ी, अदावतों ने कसर न छोड़ी। हर एक के हक में, हर एक के हक में मगर थे अरहम। दुरूद तुम पर सलाम, तुम पर दुरूद, तुम पर सलाम, तुम पर। गमों से इंसानियत थी बोझल। वाकई हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं तो उस वक्त जुआ, शराब, नाच गाना ये बहुत आम था और लोग अपनी बेटियों को ज़िंदा दरगोर कर देते थे, ज़िंदा अपनी बेटियों को ज़मीन में दफन कर दिया करते थे और बेवाओं को ज़िंदा जला दिया करते थे। यानी जिस औरत का शौहर मर जाता था तो उसको ज़िंदा जला दिया करते थे। इस तरीके से बहुत ही गंदे गंदे काम हुआ करते थे, बहुत ही गुनाह हुआ करते थे। उस वक्त में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो शायर ने क्या ही अच्छा शेर कहा इस्लाम का कि गमों से इंसानियत थी बोझल, कराहती थी ये जिंदगानी। गमों से इंसानियत थी बोझल, कराहती थी ये जिंदगानी। गमों से इंसानियत थी बोझल, कराहती थी ये जिंदगानी, कराहती थी ये जिंदगानी। तुम्हीं ने ज़ख्मों पे रखा मरहम, तुम्हीं ने ज़ख्मों पे रखा मरहम। दुरूद तुम पर सलाम, तुम पर दुरूद, तुम पर सलाम, तुम पर। और इस सलाम का आखिरी शेर आपकी समातों के हवाले कि नहीं है उसका कोई ठिकाना, न इस जहां में न उस जहां में। नहीं है उसका कोई ठिकाना, न इस जहां में न उस जहां में। नहीं है उसका नहीं है उसका कोई ठिकाना, ना इस जहां में ना उस जहां में, ना इस जहां में ना उस जहां में। किसी पे गर तुम हुए हो बरहम, किसी पे गर
ہوئے ہو برہم درود تم پر سلام تم پر درود تم پر سلام تم پر رسول اکرم شفیع اعظم درود تم پر سلام تم پر درود تم پر سلام